डॉक्टर इसरार साहब ने एक दिन बड़ी खूबसूरत बात कही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद आप हजरात खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपका खैर मकदम है हमारे चैनल एमएच क़य्यूम वायरल टॉपिक्स पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप हजरात के सामने शाही इमाम पंजाब मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब का एक बेहतरीन बयान लेकर के हाजिर हुआ हूँ। आज के इस बयान में मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब ने डॉक्टर इसरार साहब के बारे में बात की है। आइए सुनते हैं मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब ने डॉक्टर इसरार के बारे में क्या कहा। इस बयान से आपको बहुत ज्यादा मालूमात हासिल होगी और बहुत ज्यादा आपको फायदा भी होगा। दोस्तों, इस बयान को तवज्जो से सुनिएगा। चलिए मैं भी आपके साथ इस बयान को सुनता हूँ और आप भी मेरे साथ साथ इस बयान को सुनिए। मेरे परदादा रईसुल अहरार हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी के जिगरी यार मजलिस अहरार के रूह रवां अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, किसी ने जाके पूछा, शाह जी कि मेरा मस्जिद में बैठने को दिल नहीं करता। किसी ने कहा, शाह जी मेरा मस्जिद में बैठने को दिल नहीं करता। थे ना सैयद, अल्लाह तबारक व तआला के कामिल वली थे। उस बच्चे के दिल पे हाथ रखा, फरमाने लगे, ओ नहीं पुत्रा, एक गल नहीं कि तेरा मस्जिद में बैठने को दिल नहीं करता, मस्जिद वाला तुझे मस्जिद में बिठाने के लिए तैयार नहीं है। मकसद नमाज को कुरान पाक के जरिए अपनी जिंदगी में उतारना होगा। ठीक है, अब आप ये देखें, जमात की नमाज तो घर में भी पढ़ सकते थे। जमात की नमाज क्यों? ताकि ये नमाज आपको आपस में जोड़ती है, आपस में मोहब्बत सिखाती है, एक दूसरे से कंधा मिलाने का दर्स देती है। नमाज तो रात को छुप के बंदा अपने घर में भी पढ़ सकता है और इससे ज्यादा सवाब है उसका। तहज्जुद की नमाज का सवाब इससे ज्यादा है। रात को छुप के अपने घर में भी पढ़ सकता है। लेकिन क्यों फजर में मस्जिद में आता है, जोहर में क्यों आता है, असर में क्यों आता है, मगरिब में क्यों आता है, इशा में क्यों आता है, जुमे को इतना अजीम शान मजमा क्यों लगता है, ईद को क्यों लगता है? क्यों? ताकि मोहम्मद रसूलुल्लाह चाहते हैं कि इनमें आपस में खूबसूरत सामाजिक व्यवस्था हो, ये एक दूसरे से मोहब्बत करने वाले हों, एक दूसरे के दुख तकलीफ को समझने वाले हों, एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा लगा के खड़े होने वाले हों। है कोई ऐसी खूबसूरत इबादत जो ये कहती हो ये नमाज नहीं है? देखो, नमाज में जब बंदा आता है, ऊंच नीच का फर्क खत्म हो जाता है। पहली सफ में अगर कोई गरीब आके खड़ा हो जाए, पहली सफ में अगर कोई पल्लेदार आके खड़ा हो जाए, पहली सफ में अगर कोई मजदूर आके खड़ा हो जाए, पहली सफ में कोई गरीब कोई काला खड़ा हो जाए, पहली सब में कोई फटे हुए कपड़ों वाला आके खड़ा हो जाए और नमाज तैयार हो जाए, मस्जिद का सदर देर से आए तो कहां? पीछे। और अगर ज्यादा नमाज शुरू हो जाए, बरामदा भी भर जाए, कोई बड़ा चौधरी अगर आए तो कहां नियत बांधे? बरामदे से भी पीछे। और अगर फिर मस्जिद का सेन भी भर जाए, जुमे का दिन हो, कोई बड़ा मुसलमान बहुत बड़ा कोई अफसर लग गया हो, कोई मुसलमान बहुत बड़ा वजीर बन गया हो, कोई मुसलमान कोई बहुत बड़े रुतबे पे पहुंच गया हो, कोई मुसलमान वक्त का शेखुल हदीस हो, कोई मुसलमान वक्त का कोई बहुत बड़ा मुजद्दिद हो, और अगर सबसे देर से आएगा तो कहां नमाज पढ़ेगा? जहां पर रसूलुल्लाह के उम्मतियों ने, जहां पर मुसलमानों ने जूतियां उतारी हैं, ये उस जगह खड़ा होकर नियत बांधेगा, क्योंकि ये अल्लाह की कायम करदा नमाज है, ये रसूलुल्लाह की आंखों की ठंडक नमाज है। किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं है कि वो मुसलमानों की गर्दनें फलांगता हुआ आगे तक आ जाएगा। आपने क्या सोचा नमाज सिर्फ इबादत है? नमाज मुसावात का पैगाम है, नमाज मोहब्बत की अलामत है, नमाज ऊंच नीच को खत्म करने का ऐलान है, नमाज गोरे और काले को एक सब में खड़ा करने का इजहार है, नमाज बड़े और छोटे की तमीज को खत्म करने का जरिया है, नमाज अमीरी और गरीबी को खत्म करती है, नमाज खुदा के हुजूर सबको एक जैसा बनाकर पेश करती है। आपने क्या समझा कि सिर्फ 5 वक्त की नमाज एक रस्म अदा करना है? ये रस्म नहीं, ये वो ताकतवर रिवायत है जिसने पूरी दुनिया में इस्लाम के परचम को सरबुलंद
رکھا. یہ وہ طاقتور روایت ہے جو جب حرم میں ادا ہوتی ہے تو رنگ اور نسل کے بھید بھاؤ ختم ہو کے دنیا کے 200 ملکوں کے لوگ ایک ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوتے ہیں. یہ وہ طاقتور روایت ہے کہ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر پہنچتے ہیں تو پھر سب کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہوتے ہیں. ان میں کوئی گورا کالا پیلا نہیں ہوتا ہے. علامہ اقبال نے کہا نا کہ آ گیا این لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز. پہلے شعر میں نماز کی اہمیت بتائی. کہنے لگا اگر میدان جنگ میں بھی نماز کا اعلان آ گیا, مؤذن نے اذان کر دیا تو بس قبلے کی طرف منہ کر کے بس سجدہ کر دیا. مسلمانوں نے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کی. آ گیا این لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز. پھر ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود اور ایاز. تو بادشاہ ہو یا پھر بادشاہ کو جوتی پہنانے والا ملازم ہو, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. کہتا بس جب اللہ کے حضور آتے ہیں نا, جب یہ مسلمان مسجد میں آتے ہیں, جب یہ محمد رسول اللہ کے دیوانے مسجد میں آتے ہیں نا, پھر ان کے کندھے کے ساتھ اگر کوئی بادشاہ کھڑا ہے, اس کے آگے اس کا ملازم کھڑا ہے, اس کے آگے کوئی گورنر کھڑا ہے, اس کے آگے کوئی چپراسی کھڑا ہے, اس کے آگے کوئی اور ملازم کھڑا ہے. کہتا جب یہ اللہ کے حضور آ جاتے ہیں نا تو بس پھر ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں. پھر کوئی ان میں اونچ نیچ کرنے والا نظر نہیں آتا ہے. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. وہ بندہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. کہنے لگا کہ اللہ کی تعالیٰ کا ایسا نظام ہے, رسول اللہ نے ایسی نماز دی ہے کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں نا, پھر بادشاہ بھی اور فقیر بھی, جو بندے کو نوازتا ہے وہ بھی, اور جو اس کا ملازم ہے وہ بھی, جو حاکم ہے وہ بھی, جو غریب ہے وہ بھی, امیر ہے وہ بھی, سارے ہی ایک صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں. اتنی خوبصورت نماز ہے. آپ نے کیا سمجھا کہ چند رکعتوں کا نماز ہے, نام نماز ہے؟ نہیں نہیں, اپنے اندر انسانیت کی تبدیلی لانے کا نام نماز ہے. اپنے آنکھوں میں شرم و حیا کو پیدا کرنے کا نام نماز ہے. اور ایسی نماز کیا فرمایا پیارے نبی علیہ السلام نے؟ قرآن نے کیا کہا؟ مصیبت آ گئی, پریشانی ہے, دکھ ہے, درد ہے, فرمایا لوگوں سے کیوں مدد مانگتا ہے؟ چل اپنے رب سے مدد مانگ. اگر تو نماز پڑھ کے اپنے رب سے مدد مانگے گا تو اللہ کی مدد آ کے رہے گی. نمازی کے لیے کتنی پیاری باتیں کر دی. فرمایا نمازی ہے, اچھا کسی کا دل نہ دکھانا, نمازی ہے کسی پر بہتان نہ لگانا, نمازی ہے کسی بیٹی کے ساتھ زنا کا ارادہ نہ کرنا, نمازی ہے کسی کی جگہ پر ناجائز قبضے کا پلان نہ بنانا, نمازی ہے کسی کی ٹھگی نہ مارنا, نمازی ہے قوم کے اندر منافقت نہ پھیلانا, نمازی ہے لوگوں کو دھتکارنا نہیں ہے. اتنی صفتیں نمازی کو عطا کی, وہ اب نمازی کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ تو صرف وضو پہ اور پجامہ ٹکنوں سے اونچا کرنے پر ہی لڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایسا عمل جس کو اللہ نے آپ کے لیے پسند کیا, ایسا عمل جو تحفے میں ملا ہو, ایسا عمل جو کامیابی کی امانت ہو, ایسا عمل جس کی وجہ سے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں, ایسا عمل جو دکھ درد کو, پریشانیوں کو آسانی میں تبدیل کر دیتا ہے. تبھی تو بات ہے کہ آج تک جو بھی لوگ جن کی نیت اخلاص کے اوپر رہی, اللہ تعالیٰ کی مدد ان کی طرف آتی. نمازی بھی تو کئی طرح کے ہیں نا, کئی صرف ریاکار ہیں. ڈاکٹر اسرار صاحب نے ایک دن بڑی خوبصورت بات کہی. کہنے لگے اگر کوئی بندہ سجدہ کرتا ہے نا, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. فرمانے لگے کہ جب کوئی بندہ سجدہ کرتا ہے نا اور پھر تسبیح پڑھتا ہے, تسبیح پڑھتے پڑھتے جب کوئی اور آ جاتا ہے اس کے کمرے میں یا مسجد میں جہاں وہ نماز پڑھ رہا ہے, اس کو پتہ لگ جاتا ہے میرا بیٹا آیا, بیوی آئی, بچے آئے, دوست آئے, تو سجدہ لمبا کر دیتا ہے. فرمایا جب تک تو دیانتداری سے اللہ کے آگے سجدہ کرتا تھا تب تک تو یہ سجدہ تھا, اب لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہا ہے, اب یہ شرک ہو گیا ہے. نماز دلوں کی پاکی کا نام ہے. نماز انسان میں تبدیلی لاتی ہے. اگر کوئی بندہ, لکھ لیجئے دل کی تختی پر یہ بات لکھ لیں,
अगर आप नमाज पढ़ते हैं और नमाज पढ़ने के बाद आप किसी को गाली दे रहे हैं, नमाज पढ़ने के बाद आप किसी की बेटी की तरफ गंदी निगाह डालते हैं, नमाज पढ़ने के बाद आप कोई भी गुनाह करते हैं, तो मौलवी से पूछने की जरूरत नहीं, अच्छी तरह समझ लीजिए कि आपकी नमाज नहीं हो रही है। और अगर नहीं हो रही है तो क्या करना है? नमाज और अच्छी तरह पढ़नी है, नमाज और अच्छी तरह पढ़नी है। नमाज के अलावा कोई रास्ता ही नहीं जो आपको अपने रब और रसूल तक ले जाए। नमाज के अलावा कोई रास्ता ही नहीं जो आपको कामयाबी की जमानत दे दे। नमाज के अलावा कोई रास्ता ही नहीं जो आपको इज्जत अता करते। नमाज के अलावा कोई रास्ता ही नहीं जो आपको अल्लाह ताला का महबूब बंदा बना दे। तो इसलिए नोट कर लीजिए कि अगर नमाज के बाद भी दिमाग में खुराफात आ रही है तो नमाज और अच्छी तरह पढ़नी है। कैसे पढ़नी है जी? और अच्छी तरह। आप लोग एक आयत पढ़ते हैं ना, अरैतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, है ना 30वें पारे में, बुल्ले शाह ने उसका जिक्र किया है। फिर कहता हूं बुल्ला साडा ना, इसलिए ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ। ਬੁੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਨੀਤੀ। ਬੁੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਤੇ ਨਿਆਜ਼ ਨਾ ਦਿੱਤੀ, तेरी किस कम पढ़ियां नमाज़। मतलब कहते हैं अल्लाह ताला ने फरमाया इस आयत में कि नमाज पढ़ता है, अच्छा यतीम की कब्रगिरी नहीं करता, और नमाज पढ़ता है अपने गरीब पड़ोसी को नहीं पूछता, और नमाज पढ़ता है अपनी गरीब मां की खिदमत नहीं करता, और नमाज पढ़ता है अपने बाप को साथ तमीज से बात नहीं करता। कुरान ने कहा, बुल्ले शाह ने तर्जुमा किया, कहता नमाज भी पढ़ी जाने हो फिर न्याज भी नहीं देते। मतलब आपने सोचा होगा कि अच्छा मौलाना न्याज की बात कर रहे हैं, हम तो न्याज देते। न्याज देनी कैसे? कुरान पाक ने उसका जिक्र किया है। न्याज कैसे देनी है? वो कहते हैं नमाज भी पढ़ते हो लेकिन यतीम के मुंह में लुकमा नहीं देते। हुण तां साडे वर्गे थोड़े वर्गे सारे इकट्ठे होए हुए हैं। अगर कोई किसी नूं जाके, कई ऐसे भी हैं, अगर कोई जाके पूछ ले ओ मौलवी साहब ज़कात देनी है कित्थे दईए, ओ साडे मदरसे च दे जाए। नमाज पढ़ते हो? कुरान ने कहा, शाह जी ने उसका तर्जुमा किया, फरमाया न्याज नहीं देते। न्याज मतलब वो किसी गरीब के मुंह में लुकमा ही नहीं डालते। अपना कोई गरीब रिश्तेदार है, उसके घर में छुप के जाके चंद रकम के पैसे फेंक के नहीं आते दरवाजे के नीचे से। अपना कोई अजीज दोस्त परेशान हाल है, उसकी खबर गिरी नहीं करते, बस नमाज ही पढ़ते हो। यतीम को नहीं पूछते, सारा माल छुपा छुपा के रखते हो। अल्लाह ने फरमाया जो माल तू छुपाता है ना, पढ़ना कभी कुरान पढ़ने का तो टाइम नहीं है ना। जो कुरान, ये जो नमाज पढ़ते हो ना, और जो नमाज पढ़ते हो और ये जो तुम माल छुपा छुपा के रखते हो, सोना चांदी पैसे, फरमाया बस तुम्हारे अमाल की वजह से जब सजा मिलेगी इन्हीं का ईंधन बनाएंगे। ये जो पैसे बैंक में छुपा रखे हैं, अपनी गरीब बहन को नहीं ना देता, ये जो पैसे छुपा रखे हैं अपने मोहताज वालिदैन पे खर्च नहीं ना करता, ये जो पैसे तूने छुपा रखे हैं किसी जरूरतमंद दोस्त को नहीं ना देता, 24 घंटे बस में नमाज पढ़ रहे हैं, इन्हीं पैसों पर जहन्नुम की आग दहकाई जाएगी कि लो अब मजा चख लो जो रखते थे अपने पास। तो याद रखें नमाज फर्ज है। क्या है जी? किसी हालत में भी नमाज माफ नहीं है, किसी भी हालत में नमाज की कोई माफी नहीं, कोई भी माफी नहीं नमाज की। हर हालत में नमाज पढ़ें और अपनी जरूरतें नमाज के जरिए अल्लाह के आगे रखें। अपनी जरूरतें नमाज के जरिए अपने रब के आगे रखें। अल्लाह नमाज की बरकत से इज्जत अता फरमाएंगे। अल्लाह इस नमाज की बरकत से आपको ताकत देंगे, इस नमाज की बरकत से गम दूर कर देंगे। बहुत सारे लोग हैं भागते फिरते हैं इधर बाबों के पास, और जब तक मरीज खुद अपने रब के साथ राब्ता नहीं कर लेगा, जब तक डॉक्टर से अगर मैं अपने किसी अजीज के लिए दवाई लेने जाऊं, लाके घर पे रख लूं, क्या उसको फायदा होगा? नहीं। दवाई लाके किसको खिलानी है? और किसको खिलानी है?
مریض کو کھلانی ہے. اسی طرح معاملہ دین کا ہے, اسی طرح معاملہ روح کا ہے, اسی طرح معاملہ عزت کا ہے, اسی طرح معاملہ کاروبار کا ہے. صرف دوسروں سے دعائیں نہ کرواؤ, صرف دوسروں سے جا کے تعویذ نہ لے کے آؤ, جب تک خود اللہ اور اس کے رسول کے سامنے, اللہ کے سامنے راضی نہیں کر لیتے اپنے آپ کو, جب تک خود اللہ اور اس کے رسول کا کہنا نہیں مان لیتے, جب تک رب رسول کے آگے اپنی اطاعت فرما برداری کا اعلان نہیں کر دیتے, تب تک کسی کی دعا آپ کے کام آنے والی نہیں ہے. پڑھیں گے انشاءاللہ, ہر حالت میں نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, ہر حالت میں نماز پڑھیے, اللہ آپ کو عزت دیں گے, اس کے ذریعے طاقت دیں گے. اور جن نمازوں میں ریاکاری ہے, جن نمازوں کے اندر بدتمیزی ہے, جن نمازیوں کے دل میں کھوٹ ہے, ان کو بھی کہتا ہوں کچھ نہیں بگڑا. ابھی غلطی انسان سے ہوتی ہے. آج اگر چاہیں گے چلتے چلتے پھرتے پھرتے بس ایک بار اپنے رب کو کہنا ہے استغفر اللہ, ایک بار ہی کہنا ہے کہ اللہ معاف کر دے, اب نہیں کرتا. آپ یقین مانے اللہ فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ ایک دفعہ معافی کے لیے کہتا ہوں, میں بازو پکڑ کے کھینچ لیتا ہوں کہ آجا تجھے معاف کر دیا ہے. تو اس لیے یہ نہ سوچیں کہ کوئی اپنے رب کی طرف پلٹ نہیں سکتا. آئیے نماز پڑھیے, اپنے رب کی طرف پلٹیے, اور پھر دنیا کے اندر سکون, اطمینان, طاقت اور عزتوں کے ساتھ جیے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اس چینل کے اوپر تازہ ترین ویڈیوز اور بالخصوص تحریک تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آپ حضرات کو بھیجی جائیں گی, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم اور آپ دین کی اس خدمت میں اپنا اپنا فرض جو ہے بخوبی نبھاتے رہیں گے. چلو پھر ملتے ہیں, جب تک کے لیے اللہ حافظ. دوستو امید ہے شاہی امام پنجاب مولانا عثمان لدھیانوی صاحب کا یہ بیان آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. بیان پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک, شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا. چلیے ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.